हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 26 अप्रैल 2024 है। हम आज का डॉन एडिटोरियल, जिसका टाइटल ग्लोबल आर्म्स रेस है, पढ़ेंगे। ये एक एनालिसिस है स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट की सालाना रिपोर्ट पर। स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट एक आज़ाद बैनुल अक़वामी इदारा है जो जंग, अफवाज, असले का कंट्रोल और गैर अफवाज की तहकीक के लिए वक्फ है। ये 1966 में कायम हुआ। ये ओपन सोर्सेज की बुनियाद पर पॉलिसी मेकर्स, रिसर्चर्स, मीडिया और दिलचस्पी रखने वाले लोगों को डाटा, तज्ज़िया और सिफारिशात देता है। दुनिया भर में इसे बाकायदा मुअज़्ज़ज़ तरीन थिंक टैंक्स का दर्जा दिया जाता है। इसका क़याम स्वीडिश पार्लियामेंट के फैसले की बुनियाद पर हुआ। इसे अपनी तहकीक मुकम्मल करने के लिए स्वीडिश हुकूमत और दूसरी तंजीमों से फंड मिलता है। 22 अप्रैल 2024 को इसने अपनी रिपोर्ट शाये की, जिसके मुताबिक दुनिया भर में अस्करी खर्चा 2023 में $2,443 बिलियन तक पहुंच गया, जो कि 2022 से 6.8% बढ़ा है। अगर 2009 से अब तक साल अज साल खर्चा देखा जाए तो 2023 का साल एकदम से ऊपर चला गया है। 2023 में दुनिया भर से अस्करी खर्चा बढ़ाने वाले मुल्कों की टॉप 10 की लिस्ट देखें तो अमेरिका पहले नंबर पे, चाइना दूसरे नंबर पे और रूस तीसरे नंबर पर है। जी, अब हम एडिटोरियल पढ़ते हैं और देखते हैं कि एडिटर इस रिपोर्ट के ऊपर क्या एनालिसिस करते हैं। टाइटल है ग्लोबल आर्म्स रेस। ग्लोबल्स मीन वर्ल्ड वाइड, दुनिया भर। आर्म्स असलहा, रेस दौड़, दुनिया भर में असलह की दौड़। द फिगर इज स्टैगरिंग। फिगर का मतलब होता है अदादोशुमार। स्टैगर के दो मतलब हैं। स्टैगर मीन्स टोटर यानी लड़खड़ाना, और स्टैगर मीन्स अमेज, हैरान कर देना। तो यहाँ पर हैरान करने वाला है। द फिगर इज स्टैगरिंग, अदादोशुमार हैरान कुन है। अकॉर्डिंग टू द एनुअल रिपोर्ट ऑफ स्वीडन बेस्ड थिंक टैंक स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, स्वीडन थिंक टैंक की बुनियाद पर स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक ग्लोबल मिलिट्री स्पेंडिंग लास्ट ईयर वाज $2.4 ट्रिलियन। दुनिया भर में अस्करी खर्चा पिछले साल $2.4 ट्रिलियन था। विद द फिगर प्रोजेक्टेड टू ग्रो। प्रोजेक्ट, यहाँ पर प्रोजेक्ट मीन्स फोरकास्ट। प्रोजेक्ट का मतलब है कि फोरकास्ट यानी उम्मीद की जाती है या इम्कान है या पहले से पेश गोई करना, तो अदादो शुमार के ऊपर जाने के इम्कान है। इन अ वर्ल्ड बीसेट विद वायलेंस, हंगर एंड डिजीज। दुनिया में लोग जो हैं दंगा फसाद, भूख और बीमारी से टूटे पड़े हैं या परेशान हैं। दिस कैन ओनली बी गुड न्यूज़ फॉर ग्लोबल आर्म्स मैन्युफैक्चरर्स। ये तो सिर्फ दुनिया भर में असलाह तैयार करने वालों एंड द मिलिट्री इंडस्ट्रियल कम्प्लेक्स और मिलिट्री इंडस्ट्रियल कम्प्लेक्स के लिए नवीद मुसरत हो सकती है। फॉर दिस सेक्टर, क्योंकि इस सेक्टर के लिए बिजनेस इज बूमिंग, कारोबार खुशहाल हो रहा है यानी बढ़ रहा है, तरक्की कर रहा है। एज पर द रिपोर्ट, जैसा कि रिपोर्ट के मुताबिक द यूएस वाज द टॉप डिफेंस स्पेंडर। यूनाइटेड स्टेट जो है ये दिफा की मद में खर्च करने वाला सबसे टॉप पर है, जिसने $916 बिलियन खर्च किए। वाइल चाइना, रशिया एंड इंडिया फॉलोड। उसके बाद चाइना, रशिया और इंडिया आते हैं। अमेरिका इज लॉक्ड इन अ जियोपॉलिटिकल टसल विद बोथ चाइना एंड रशिया। अमेरिका जोग्राफियाई सियासी जंग में लॉक्ड है, जकड़ा हुआ है। किसके साथ? दोनों के साथ, यानी चाइना और रूस के साथ। इन द केस ऑफ यूक्रेन के केस में द यूएस इज यूजिंग द फॉर्मर सोवियत स्टेट। यूनाइटेड स्टेट इस्तेमाल कर रहा है फॉर्मर साबका सोवियत रूसी स्टेट रियासत को एज अ प्रॉक्सी, बतौर एक प्रॉक्सी के,
پراکسی کا مطلب ہوتا ہے مختار، یعنی جیسے آپ کسی کو اپنی جگہ پر لڑاتے ہیں یا اس کو اختیار دیتے ہیں کہ تم میری جگہ پر لڑو یا میری جگہ پر کام کرو، اسے پراکسی کہتے ہیں۔ بیٹل گراؤنڈ، میدان جنگ، انگیسٹ ماسکو، یعنی ماسکو کے خلاف اس نے یوکرائن کو میدان جنگ میں ایک پراکسی کے طور پہ مختار نام یا اپنے مختار کے طور پہ اتارا ہے۔ انسٹیڈ آف ڈی ایسکلیٹنگ، یہ جنگ میں کمی یا تناؤ میں کمی کی بجائے گلوبل پاورز، ورلڈ وائڈ پاورز، دنیا بھر کی طاقتیں آر فیولنگ کنفرنٹیشن، کہ وہ لڑائی کو بھڑکا رہے ہیں۔ فیول کا مطلب ہوتا ہے ایندھن ڈالنا، بھڑکتی پہ جیسے ہم کہتے ہیں نا تیل ڈالنا، تو وہ اس جنگ کو اور مزید بھڑکا رہے ہیں۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ the US has just approved a multi-billion-dollar aid package، یونائٹڈ اسٹیٹ نے ملٹی بلین ڈالر کا امدادی پیکیج اپرووڈ کیا ہے، اس کو یعنی پاس کیا ہے فار یوکرائن کے لیے، اسرائیل کے لیے، اینڈ تیوان اور تیوان کے لیے، ود ملٹری کمپوننٹس، ملٹری کمپوننٹ کے ساتھ۔ ملٹری کمپوننٹ سے مراد میزائلز ہیں، ٹینکس ہیں، ویپنز ہیں یا ایئر اسپیس وغیرہ۔ دس کمبیٹیو سگنل از ناٹ لائکلی ٹو گو ڈاؤن ویل ان ماسکو، یہ جو لڑائی کا اشارہ ہے شاید اس سے کوئی کمی نہیں آئے گی ماسکو میں بھی اور بیجنگ میں بھی۔ while it is appalling that، اور جب کہ حیران یعنی کہ پریشان کن بات یہ ہے، US is willing to provide Israel with even more money، کہ وہ اسرائیل کو مزید رقم دینے کے لیے خواہاں ہے، as the latter exterminates the Palestinian people، تاکہ بعد ذکر یعنی اسرائیل فلسطینی لوگوں کا صفایا کرے۔ ایکسٹرمینیٹ کا مطلب ہوتا ہے ایک گروہ کے لوگوں کو قتل کر دینا، ان کو کوئی فرد نہ چھوڑنا۔ کلیئرلی the priorities of the world's richest nations are skewed، واضح طور پر دنیا کی امیر قوموں کی جو ترجیحات ہیں are skewed ہیں، وہ کسی ایک خاص سمت میں ایک خاص گروپ کی طرف ہیں۔ while hundreds of millions of people wallow in preventable misery، جبکہ کروڑوں لوگ جو ہیں وہ محرومیوں میں لت پت ہیں۔ rich states are spending obscene amounts on their respective war machines، امیر ریاستیں اپنی جنگی مشینوں پر بے حد رقم خرچ کر رہی ہیں۔ obscene کا مطلب ہوتا ہے کہ جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے۔ though defense is a legitimate need of all sovereign state، اگرچہ ڈیفنس دفاع جو ہے وہ تمام مقتدر اعلیٰ ریاستوں کا جائز ضرورت ہے، صحیح ضرورت ہے۔ arms races fuel conflict rather than prevent it، اسلحہ کی دوڑ جنگ پر جلتی کا کام کرے گی، یعنی اس کو مزید بھڑکائے گی بجائے اس کو روکنے کے۔ moreover، اس کے علاوہ in a such scenario، اس طرح کے منظرنامہ میں many countries of the global south are also forced to divert scarce resources towards arms، دنیا بھر کے جو جنوب کے جو بہت سے ممالک ہیں وہ بھی مجبور ہیں وہ اپنا رخ کریں کامیاب ذرائع کی طرف یعنی اسلحے کی طرف، in part to defend themselves from larger، تاکہ وہ اپنے آپ کو بڑے more well armed جو اچھی طرح سے مسلح ہیں، نیبرز ہمسائے، اینڈ ایڈورسریز اور حریف یا مخالف دشمنوں سے دفاع کر سکیں۔ Amnesty International has noted in a recent report، بین الاقوامی امان نے نوٹ کیا دیکھا موجودہ رپورٹ میں، that the post World War Order 2 is close to collapse، یعنی World War 2 کے بعد جو آرڈر تھا پاس ہوا تھا وہ close to collapse کا مطلب ہے ختم ہونے کے قریب ہے، ٹوٹنے کے قریب ہے۔ یہ پوسٹ ورلڈ وار کے بعد جو آرڈر سے مراد یہاں پہ ہے کہ یہ عہد کیا گیا تھا کہ اب کوئی ملک جنگ نہیں لڑے گا، اور اسی تناظر میں نیٹو جو ہے نا قائم ہوئی، جس کے 32 ممالک جو ہے نا وہ ممبرز ہیں، رکن ہیں۔ یہ نیٹو جو ہے بیسیکلی یورپ اور امریکن وغیرہ نے مل کر ایک دنیا کا سب سے بڑا الائنس بنایا تھا سوویٹ کے خلاف، تاکہ سوویٹ ان کی ریاستوں پر حملہ ور نہ ہو، کیونکہ سوویٹ جو ہے وہ جرمن کی طرف بڑھ رہا تھا۔ تو اس کے بعد پھر یورپ اور امریکہ کے اوپر سوویٹ نے بھی حملہ نہیں کیا، تو اب دوبارہ سے یعنی کہ یہ جنگ شروع ہو چکی ہے
जैसा कि यूक्रेन में हमला हुआ है। आर्टिकल 5 था इसका, यानी नेटो का, जिसमें कहा गया था कि अगर किसी एक भी नेटो की रियासत के ऊपर हमला होता है तो यही समझा जाएगा कि उसने उन तमाम रियासतों के ऊपर हमला किया है। आर्गुबली द वार्स इन यूक्रेन एंड द मिडल ईस्ट illustrate the fact that it has already collapsed। दलीलन जो यूक्रेन और मिडल ईस्ट मशरक़ वस्ता में जो जंगें हैं, illustrate the fact इस हकीकत की दिखाती हैं, ज़ाहिर करती हैं कि that it has already collapsed कि ये पहले ही अहदनामा टूट चुका है या वो आर्डर ख़त्म हो चुका है। नो इट इज़ अप टू द कमिटी ऑफ नेशंस, तो अब ये बैनुल अक़वामी एहतराम पर इन्हिसार है या उसके ऊपर है। कमिटी का मतलब होता है, कमिटी ऑफ नेशंस का मतलब होता है कि तमाम कौमें एक दूसरे की सॉवरेनिटी का एहतराम करें, रेस्पेक्ट करें। टू बिल्ड अ मोर पीसफुल वर्ल्ड, कि वो एक ज़्यादा पुरअमन दुनिया तामीर करते हैं। आर प्रीपेयर फॉर अ न्यू डार्क एज ऑफ फॉर एवर वार्स, या फिर वो एक नए तारीख दौर के लिए तैयार हो रहे हैं जिसमें हमेशा जंग रहेगी।